Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I hope all of you will be fine. Today we are going to learn about a very sensitive topic, and the name of the topic is definition of violence and violence against women. Violence कहते हैं तशद्दुद को, तशद्दुद की डेफिनेशन और औरतों के ख़िलाफ़ जो तशद्दुद होता है या औरतों पर जो तशद्दुद किया जाता है उसके बारे में हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे. Violence, according to the World Health Organization WHO, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उसके मुताबिक जो वायलेंस है या जो तशद्दुद है इज़ डिफाइंड एज, उसको इस तरह से डिफ़ाइन या वाज़िया किया गया है, द इंटेंशनल यूज़ ऑफ फिज़िकल फोर्स और पावर, कि जानबूझकर जिस्मानी ताकत का इस्तेमाल, विच आइदर रिजल्ट्स इन सम इंजरी, जो कि वजह बने किसी इंजरी की, डेथ मौत की, साइकोलॉजिकल हार्म नफ्सियाती जो हार्म है उसकी, एंड डिप्रिवेशन या महरूमी की, वो वायलेंस के ज़ुमरे में आएगा. वायलेंस अगेंस्ट वुमेन VAW, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन इज़ अ फॉर्म ऑफ जेंडर बेस्ड वायलेंस, कि औरतों पर जो तशद्दुद किया जाता है वो क्या है कि वो सिनफी बुनियाद पर किए जाने वाला तशद्दुद है. It has adverse effect on women's physical, mental, reproductive health. Adverse मनफी इफ़ेक्ट्स असरात हैं कि ये जो तशद्दुद औरतों पर किया जाता है इसके बहुत ज़्यादा मनफी असरात होते हैं औरतों की जिस्मानी, उनकी ज़हनी, उनकी तौलीदी सेहत पर. अकॉर्डिंग टू द यूनाइटेड नेशंस, अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन इज़ एनी एक्ट ऑफ जेंडर बेस्ड वायलेंस, कि ये एक सनफी बुनियाद पर किए जाने वाला तशद्दुद है, डेट रिज़ल्ट्स इन और इज़ लाइकली टू रिज़ल्ट इन फ़िज़िकल, सेक्सुअल और मेंटल हार्म और सफरिंग और टू वुमेन, कि ये जो है वो जिनसी, जिस्मानी या ज़हनी जो तशद्दुद है जो कि जिसका शिकार होती हैं औरतें, इंक्लूड्स थ्रेट्स ऑफ सच एक्ट्स, कोर्शन और आर्बिट्रेरी जबर या मनमानी, डिप्रिवेशन ऑफ लिबर्टी आज़ादी से महरूमी, वेदर अक्रिंग इन पब्लिक और इन प्राइवेट लाइफ, ये अवामी या फिर निजी ज़िंदगी से मुतल्लिक या उसमें हो सकता है. Many people are mistaken to believe that violence cannot be perpetrated by someone within their families or homes, कि बहुत से लोगों का ये गलत ख़याल है कि जो तशद्दुद है वो उसके मुर्तकब नहीं हो सकते वो अफराद जो कि फ़ैमिली या घर के होते हैं. मतलब ये कि तशद्दुद जो है वो फ़ैमिली के लोग नहीं कर सकते. Figures released by the World Health Organization indicates कि जो आदाद-ओ-शुमार रिलीज़ किए गए हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग, वो इंडिकेट करते हैं, निशानदेही करते हैं, डेट 1 in 3 वुमेन, 3 में से एक औरत, आलमोस्ट 35% ऑफ द वुमेन, तकरीबन 35% जो हैं अराउंड द वर्ल्ड, दुनिया में जो औरतें हैं, हैव एक्सपीरियंस्ड वायलेंस बाय फैमिली मेम्बर्स और एनी अदर पर्सन दे नो, कि उनको उन पर तशद्दुद किया जाता है या तशद्दुद किया गया है अपनी फैमिली के लोगों की तरफ से या फिर वो लोग जिनको वो जानती थीं. Impact of violence upon Pakistani society with reference to the constitutional provision, आइन या कानून की दफ़ात के हवाले से पाकिस्तान की जो सोसाइटी है इसमें तशद्दुद के जो असरात हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे. लाइक अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के दूसरे हिस्सों की तरह वुमेन इन पाकिस्तान आर आल्सो एक्सपोज्ड टू वायलेंस, पाकिस्तान की जो ख़वातीन हैं वो भी तशद्दुद का शिकार होती हैं. दे आर एक्सपोज्ड टू वेरियस फॉर्म्स ऑफ वायलेंस, और इनको मुख्तलिफ़ किस्म के जो तशद्दुद का ये निशाना बनती हैं, लाइक मर्डर जैसे कि कत्ल, मोलेस्ट्रेशन या फिर
پھر چھیڑ چھاڑ، ایسڈ اٹیکس جو ایسڈ یا پھر تیزاب گردی ہے یا تیزاب پھینکنا، ڈومیسٹک وائلنس گھریلو تشدد اور ڈوری ریلیٹڈ یا پھر جہیز سے متعلقہ وائلنس تشدد بائی ان لاز، ان کے ان لاز یا سسرال کی طرف سے، ان کیس اے وومن ڈز ناٹ برنگ ڈوری ایز پر دیئر سیٹسفیکشن، جب عورت ان کی مرضی یا ان کے خواہش کے مطابق یا ان کی سیٹسفیکشن کے مطابق جہیز نہیں لے کر آتی تو اس پر تشدد کیا جاتا ہے۔ وائلنس اکرز ناٹ جسٹ ان فزیکل فارم، جو تشدد ہے یہ واقعہ ہوتا ہے نہ صرف جسمانی، مطلب جو ہمیں نظر آتا ہے کہ کسی کو جو ہے وہ جسمانی طور پر جو ہے وہ نقصان پہنچایا گیا ہے، بٹ آلسو ان ادر فارمز لائک ایموشنل اینڈ فائنینشیل ابیوز، جیسا کہ جذباتی اور مالی بدسلوکی کے طور پر بھی۔ وکٹمز آف وائلنس انکلوڈ وومن فرام رورل اینڈ اربن بیک گراؤنڈس، ڈفرینٹ اکنامک کلاسز کے جو شکار ہیں تشدد کا، جن میں شامل ہیں خواتین جو کہ دیہاتی علاقوں سے بھی جن کا بیک گراؤنڈ ہے اور شہری علاقوں سے بھی جن کا تعلق ہے، ڈفرینٹ اکنامک کلاسز، مختلف قسم کے معاشی جو ہیں وہ طبقات سے، ریلیجیس، مذہبی، کاسٹ اور ذات پات کے۔ سملرلی اسی طرح دا افینڈرز جو مجرم ہوتے ہیں آف سچ ایکٹس، اس طرح کے کاموں کے، ڈو ناٹ بلانگ ٹو اے سنگل کلاس، وہ بھی کسی ایک جو ہے وہ کلاس سے یا ایک طبقے سے ان کا تعلق نہیں ہوتا، بٹ دے انکلیوڈ دا رچ، بلکہ ان میں شامل ہوتے ہیں امیر، دا پور غریب، ریلیجیس مائنڈیڈ زیادہ مذہبی جو ذہن رکھنے والے ہوتے ہیں، نان ریلیجیس مائنڈیڈ جو کہ غیر مذہبی ذہن رکھتے ہیں، ایجوکیٹڈ پڑھے لکھے، اینڈ ان ایجوکیٹڈ انڈیویژول، اور جو پڑھے لکھے نہیں ہوتے وہ انڈیویژول یا پھر انفرادی طور پر وہ لوگ۔ دا افینڈرس کین آئدر بی پیپل دا وکٹمز نوز پرسنلی، کہ جو مجرم ہوتا ہے وہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں جن کو شکار ہونے والا ذاتی طور پر جانتا ہے، اور کمپلیٹ اسٹرینجر یا پھر مکمل طور پر اجنبی۔ سملرلی اسی طرح وومن کین آلسو کمٹ وائلنس اگینسٹ ادر وومن، اس کے علاوہ جو عورتیں ہیں وہ عورتوں کے تشدد کا نشانہ بھی بنتی ہیں۔ دا پریزنٹ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ڈز ناٹ الاؤ وومن ٹو بی دا وکٹمز آف وائلنس ان اینی کیس، کہ موجودہ جو آئین یا قانون ہے پاکستان کا وہ بالکل بھی عورتوں کو شکار ہونے کے وہ خلاف ہے یا نہیں ہونے دیتا کسی قسم کے جو ہے وہ تشدد کی۔ وائلنس ہیز ڈیواسٹیٹنگ افیکٹس آن سوسائٹی، کہ وائلنس کے جو ہے وہ بہت تباہ کن اثرات ہوتے ہیں معاشرے پر۔ سوسائٹی میں سفر فرام انزائٹی اینڈ انریسٹ، کہ بے چینی اور بے سکونی کا شکار ہو جاتا ہے معاشرہ۔ ان سوسائٹی، معاشرے میں، دا رائٹس آف انڈیویژولز میں بی ٹیکن اوے، جو اجتماعی انفرادی جو حقوق ہیں وہ لے لیے جاتے ہیں یا ان کو نقصان ہوتا ہے۔ پیپل میں سفر فرام ان ایکویلٹی، لوگ جو ہیں وہ ان ایکویلٹی کا شکار ہو جاتے ہیں یا پھر ایک جیسا ان کے ساتھ سلوک نہیں کیا جاتا ہے، انسیکیورٹی، اور وہ اپنے آپ کو تحفظ جو ہے وہ اس کا یا غیر محفوظ سمجھتے ہیں، ڈیو ٹو گروئنگ وائلنس ان سوسائٹی، معاشرے میں بڑھتے ہوئے تشدد کی بدولت۔